बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ अमान में रखा हुआ। अच्छा जी, जनरल बाजवा साहब ने ना इमरान खान साहब की डिमांड को ना सीरियस ले लिया है, जिसमें उन्होंने कहा था कि इमरान खान साहब ने कि मैं इस साइफर केस में जनरल बाजवा साहब को बुलाऊंगा और मैं उनको बतौर गवाह इधर बुलाना चाहता हूँ। फिर वो साइफर की सारी जो 9 10 मिनट जो बात हुई थी साफ़ी हजरात से, और बगैर किसी वक्त ज़ाया किए ना जनरल बाजवा साहब ने रद्दमल दिया, रिस्पॉन्ड किया। और बड़ा सरप्राइजिंग है जी, अंसार अब्बासी साहब के ज़रिए ये उन्होंने ज़राइक़ा की बात कर दी के ज़रिए पैगाम भिजवाया गया जी जनरल बाजवा साहब की तरफ से कि वो सरप्राइज़ दे सकते हैं, वो इमरान खान को मायूस नहीं करेंगे। और वो कहते हैं कि जनरल बाजवा साइफर केस में बतौर गवाह पेश होने के लिए तैयार है, अडयाला जेल में बतौर गवाह पेश होने के लिए तैयार है। लेकिन उन्होंने मशरूत कर दिया अपनी गवाही को कि अगर GHQ की इजाज़त मिल गई तो, यानी GHQ की इजाज़त दरकार होगी उनको गवाही देने के लिए या पेश होने के लिए, क्योंकि 2 साल की कदगन तो है ना फ़ौजी हजरात को, जितने भी आला तरीन सरकारी अफसरान को, कि वो मीडिया पेरेंट्स नहीं दे सकते या मीडिया पे आ नहीं सकते या बगैर इजाज़त के इदारे के कोई ऐसी स्टेटमेंट नहीं दे सकते। तो ये कदगन तो है, रिटायरमेंट के बाद अभी 2 साल उनको हुए नहीं हैं और ये फैसला वो खुद नहीं कर सकते हैं कि उन्होंने गवाही देनी है। तो उन्होंने कहा ये ज़रूर उन्होंने अपनी इंटेंशन शो कर दी कि उनका माइंड यही है कि वो गवाही देने के लिए, स्टेटमेंट देने के लिए, पेश होने के लिए तैयार है। अब इसमें 2 चीज़ें, ठीक है, इसको ज़रा आपने गौर से सुनना है। एक तो ये चीज़ है कि GHQ इनको इजाज़त दे दे, ठीक है, जो देनी चाहिए। और अगर बाजवा साहब पेश हो जाएं GHQ की इजाज़त से और बाजवा साहब बयान रिकॉर्ड करवा दें, तो फिर ये तो नहीं देखा जाएगा ना कि ये जर्नल थे, हैं, क्या है क्या नहीं, फिर नहीं देखा जाना। फिर वो एक गवाह के तौर पर पेश होंगे। जब गवाह के तौर पर पेश होंगे तो किसी ने ये नहीं देखना कि फौजी थे या नहीं थे। फिर उनसे होंगे सवाल, फिर उनसे होंगी जिरा, और पूरा पोस्टमार्टम होगा उनके टेन्योर का, उनकी दी हुई स्टेटमेंट्स का, उन पे उनके टेन्योर पे लगाए गए उनके ऊपर जो इल्ज़ामात थे उन सब का पोस्टमार्टम होगा ना। जब वकील साहब जब बातें करेंगे तो फिर ये सब होंगे और इमरान खान साहब के वकील दिफा करेंगे और हर तरीके से, अगर GHQ ने इजाज़त दे दी तो। दूसरा ये मकसद होता है, हो सकता है जनरल बाजवा साहब का ज़राए के ज़रिए अंसार अब्बासी साहब से कि देखो मैं तो बयान देना चाहता हूँ मगर GHQ इजाज़त नहीं दे रहा, और इससे उनकी फेस सेविंग भी मिल जाएगी और जनरल बाजवा साहब भी बच जाएंगे। यानी देखें दोनों सूरतों में क्या होता है। तो बहरहाल बाजवा साहब ने अपनी गवाही में कहना क्या है, उन्होंने नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का इजलास का बताना है कि जनाब एक इमरान, इस साइफर के बाद नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का इजलास हुआ था, इमरान खान साहब की सदारत में उधर मौजूद था। फिर हमने इसकी लैंग्वेज को थोड़ा पैथेटिक और बुरा जाना, फिर हमने डिमार्च कर दिया कि ये लैंग्वेज नहीं होनी चाहिए। फिर उसके बाद दूसरा नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का इजलास हुआ, उसको भी मैंने चेयर किया, लेकिन सरबाई थी शहबाज शरीफ साहब की, उसमें भी हमने डिमार्च दोबारा किया। तो मुझे नहीं पता कि इसके बाद इमरान खान साहब के पास कोई ऐसी खुफिया मालूमात हो जो अभी तक इमरान खान साहब ने रिवील नहीं की, जिसके लिए बार बार इमरान खान साहब ये कहते रहे कि बाकायदा तौर पर अदालती कमीशन बनाया जाए। शायद कुछ ऐसी इंफॉर्मेशन इमरान खान साहब के पास हो, उससे मुतल्लिक मैं कुछ नहीं कह सकता। तो बहरहाल जनरल बाजवा साहब ने बड़ा क्विक रिस्पॉन्ड किया है इमरान खान साहब की इस ख्वाहिश का। ये अल्फाज बड़े मज़ेदार हैं आज के अंसार अब्बासी साहब के कि मैं उन्हें मायूस नहीं करूँगा। तो यस, दैट्स गुड। उधर वासिफ क़य्यूम अब्बासी साहब आखिरी दिनों में PTI की जब पंजाब की हुकूमत थी, परवेज़ इलाही साहब, तो दोस्त वज़ारी साहब के बाद जिनको डिप्टी स्पीकर रखा गया था, बड़ी अहम सीट है जी उनकी, तो आखिरी दिनों में वो थे। तो कल थोड़ी देर के लिए गायब हुए थे और फिर अच्छी खासी आवाज़ बुलंद थी, PTI के हल्कों ने बता दिया कि वो गायब हो गए। और फिर उनका एक ट्वीट आ गया जी, और उस ट्वीट में कह रहे हैं मौजूदा हालात में मेरे लिए नाकाबिल बर्दाश्त है जी कि सूरत हाल में मैं सियासत कर सकूं, मैं इतनी देर रियासत के अगेंस्ट नहीं खड़ा हो सकता। और 9 मई के वाक़यात की मजम्मत की, उन्होंने कहा मेरा PTI और सियासत छोड़ने का वो ऐलान करता हूँ। और रावलपिंडी से आम नशस्त है और ये हनीफ अब्बासी साहब की नशस्त है। और देख लें, लाइन क्लियर है, मैं यही कह सकता हूँ ना, लाइन क्लियर है। तो माजी में ये इल्ज़ाम जब लगाए जाते तो ये खुद होता हुआ नज़र आ रहा है। अच्छा, उधर ऑडियो लीक्स की समाअत ना जो है बाकायदा केस इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जस्टिस बाबर सत्तार साहब सुन रहे हैं। 11 दिसंबर की तारीख तो है उसकी, मगर एक नई ऑडियो बीच में आ गई थी खोसा साहब की और लतीफ़ खोसा साहब की और इमरान खान साहब की मिसेस की। तो एक मुतफरिक दरख्वास्त दी गई थी, उसकी आज ही समाअत हो गई। उसकी समाअत में बड़े इंटरेस्टिंग मामला हो गए थे, वाकई बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो। आज की समाअत में जस्टिस बाबर सत्तार साहब ने FIA को ऑडियो की मुकम्मल फॉरेंसिक का हुक्म दिया है जी। ये सही है, कितना कट एंड वेल्ड है इसके अंदर, कितना स्याको सबाक को जानबूझ के जोड़ा गया है, उसका हुक्म दिया जी।
ساتھ ہی تحقیقات کی جائیں، یہ کہا ہے ایف آئی اے کو کہ سب سے پہلے یہ آڈیو جاری کس نے کی، یعنی مین اینڈ کون سا ہے جہاں سے یہ آڈیو جاری ہوئی، ریکارڈ ہوئی اور وہاں سے جاری ہوئی، کہاں سے ہوتی ہے یہ بتائیں، ٹھیک ہے جی۔ اور اس درخواست کی کاپی ڈی جی آئی ایس آئی یعنی جنرل ندیم انجم صاحب جی ڈی جی آئی ایس آئی کو بھی بھیجیں جی، اور ڈی جی آئی ایس آئی رپورٹ دیں کہ آڈیو کس نے ریلیز کی ہے، ویری اہم پیش رفت۔ اس کے علاوہ ایف آئی اے، پیمرا اور پی ٹی اے کو نوٹس بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ اچھا کھوسا صاحب نے اس دوران کہا عدالت میں نا کہ سر میرا استحقاق مجروح ہوا ہے، میں ایسے لوگ اب فون پہ باتیں کریں کہ میری فون کی لائن ہی محفوظ نہیں ہے، اور بابر ستار صاحب نے کہا کہ بگ باس سب دیکھ رہا ہے، سب سن رہا ہے، تو اس پہ عدالت میں کافی کہکے وہکے بھی بلند ہوئے، مگر بہرحال یہ آڈیو ریلیز کرنے کے بڑے طریقے ہیں، پراکسی لگا دی جائے، پتہ چلے جی نیوزی لینڈ کے کسی گاؤں سے آڈیو ریلیز ہوئی ہے، اس میں کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے، اور پھر پاکستان کے پاس یہ ایکوپمنٹ شاید چند ایک اداروں کے پاس تو ہو کہ وہ اس ڈیپ تک جائیں، ادروائز یہ فوج ہی کر سکتے ہیں، آئی ایس آئی کر سکتی ہے، میں نہیں سمجھتا کہ پیمرا یا ایف آئی اے یا پی ٹی اے میں یہ کیپیسٹی ہے۔ تو بہرحال یہاں تک تو ہے، اور اب 11 دسمبر کو عدالت نے رپورٹ طلب کی ہے، سماعت 11 دسمبر تک ملتوی کر دی گئی ہے۔ دوسری چیز جی، آپ کو یاد ہے ڈی جی نیب تھے سلیم شہزاد، بڑا لائم لائٹ میں رہے تھے، اور نون لیگ کے بہت سے کیسز انہوں نے ہینڈل کیے، مریم نواز صاحبہ کے بہت کیسز ہینڈل کیے، ایون کیپٹن صفدر صاحب کے انہوں نے کیسز ہینڈل کیے نا، اور الزامات بھی ان کے اوپر کافی ہے، تو انہیں نیب سے تو دور بھیج دیا گیا جی، ٹھیک ہے جی، اور ڈیپوٹیشن پہ ان کو بھیجا گیا، اور 21ویں اسکیل میں ان کو محکمہ ایجوکیشن کی بہتری کے لیے 3 سال کے لیے بھیجا ہے۔ اچھا نون لیگ کے سوشل میڈیا والے کہہ رہے ہیں کہ جی ان کو سزا دی ہے، دیکھیں بدلہ پورا ہو گیا، ان کو ایجوکیشن میں بھیج دیا، بھائی 21ویں اسکیل میں گیا ہے، 3 سال کے لیے گیا ہے، 3 سال بعد دوبارہ انہوں نے نیب میں ہی آنا ہے، اپنی مدر کمپنی میں ہی آنا ہے جس جگہ پہ وہ جاب کر رہے تھے، تو 3 سال بعد وہ واپس آئیں گے۔ تو مجھے تو ایسا لگ رہا ہے کہ 21ویں اسکیل کی ترقی ہوتی ہے، مگر نون لیگ والوں کو ایسا لگ رہا ہے کہ نہیں یہ ترقی نہیں ہے، یہ ان کو سزا ملی ہے، لیٹس سی۔ لیکن بہرحال میں یہ کہنے میں حق بجانب ہوں کہ مریم بی بی صاحبہ کے جنہوں نے کیس کھولے تھے ان کی ترقی ہوئی ہے، میں یہ کہہ سکتا ہوں، ٹھیک ہے جی۔ ادھر ایک انٹرسٹنگ چیز اور ہے، بڑی اہم ترین ڈیولپمنٹ ہے پشاور کے حوالے سے، کہ پشاور کی ہوا بہت مضبوط ہوا ہے، ٹھیک ہے، اور وہ آپ کو پتہ گڑھ بھی پی ٹی آئی کا، گڑھ تو خیر اس وقت پورا پاکستان نہیں لگ رہا ہے پی ٹی آئی کا، مگر وہ ذرا مضبوط ہی گڑھ ہے نا۔ تو پشاور ہائی کورٹ میں پی ٹی آئی نے جلسہ نہ کرنے کے حوالے سے درخواست دی تھی کہ ہمیں جلسہ نہیں کرنے دے رہے، ہمیں کارنر میٹنگ نہیں کرنے دے رہے، ہمیں کنونشن نہیں کرنے دے رہے، کریک ڈاؤن کرتے ہیں، پتھراؤ کرتے ہیں، ہوائی فائرنگ کرتے ہیں، یہ سب کیا جا رہا ہے۔ تو عدالت نے آج سب کو بلایا ہوا تھا، تو چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ نے نا آج عدالت میں چیف سیکرٹری کو بلایا ہوا تھا اور الیکشن کمشنر کو بلایا تھا۔ چیف سیکرٹری نے بھی لکھ کے دیا آج، اور چیف الیکشن کمشنر جو ہے کے پی کے کا، اس نے بھی لکھ کے دیا ہے کہ اب ہر حال میں لیول پلینگ فیلڈ دی جائے گی، اس کی یقین دہانی کرائی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کو جلسے کرنے کی بھی اجازت ہوگی، کنونشن کرنے کی بھی اجازت ہوگی۔ اب پی ٹی آئی کو کسی قسم کا کوئی قدغن نہیں ہے، کوئی روکے گا نہیں، ٹھیک ہے، یہ لکھ کے دیا تو آج پھر عدالت نے درخواست نپٹا دی ہے۔ اب پی ٹی آئی بڑے زور و شور سے آئے گی، اگر اس کے باوجود پی ٹی آئی کو عدالت نے کہا نا کہ بھائی یہ ساری 3 ایم پی او پیپلز پارٹی کے لیے نہیں ہے، نون لیگ کے لیے نہیں ہے، جے یو آئی کے لیے، سب کچھ پی ٹی آئی کے لیے کیوں کر رہے ہیں آپ لوگ؟ یہ ساری چیزیں عدالت نے پوچھی، اور بڑی سبکی ہوئی ہے چیف سیکرٹری کی اور الیکشن کمشنر کی، انہوں نے کہا اب یہ آخری وارننگ دے دیں، اب یہ ان کو سب کو اجازت ہوگی، اور درخواست نپٹا دی عدالت نے، یعنی اگر اب انہوں نے عمل نہیں کیا تو یہ توہین عدالت کے مرتکب ہو گئے۔ تو یہ اس وقت پوزیشن ہے۔ تو اب پاکستان تحریک انصاف جنہوں نے ابھی حالیہ طور پہ جو چیئرمین بیرسٹر گوہر، انہوں نے پنجاب میں کنونشن کی تو کہا تھا، لیکن کے پی کے میں باقاعدہ طور پر قانونی جسے کہتے ہیں نا کشن مل گیا، اب وہاں یہ سب کرنے کے لیے جا رہے ہیں۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا، چینل دیکھنا چینل سبسکرائب کر دیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔